नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मलिक तिकिस जो कि सुल्तान मलिक शाह का सगा भाई था, उसके साथ मलिक शाह के इख्तलाफात की क्या वजूहत थीं और मलिक तिकिस के बारे में तारीख क्या कहती है और मलिक तिकिस का अंजाम आखिर क्या हुआ था। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तमाम देखने वाले नाजरीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल ट्वीट मैक्स को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नाज़रीन, मलिक तिकिश जिसका असल नाम शाहबुद्दौला तिकिश था, जो कि सुल्तान अहले अरसलान का बेटा और सुल्तान मलिक शाह का भाई था। तारीखी हवाले से मलिक तिकिश की पैदाइश और शादी की तफसीलात मुकम्मल तौर पर मौजूद नहीं हैं और मलिक तिकिश के बारे में तारीख के जरिए जो हमें मालूमात मिली हैं वो मलिक तिकिश और सुल्तान मलिक शाह के दरमियान तख्त और इक़्तिदार की जंग के बारे में है और मलिक तिकिश की मौत के बारे में कि मलिक तिकिश की मौत कैसे हुई थी। नाज़रीन, तारीखी ज़राए हमें ये भी बताते हैं कि सुल्तान शाह ने तख्त नशीन होने के बाद पहले उन्होंने अपने चचा की बगावत का सामना किया और उसके बाद उन्हें दोबारा से मलिक तिकिश की बगावत का सामना करना पड़ा। पहली बार 1081 में और दूसरी बार 1085 में सल्जोकी सल्तनत का इक़्तिदार संभालने के बाद सुल्तान मलिक शाह 1074 या 1075 में अपनी सल्तनत का दौरा करते हुए हिरात के इलाके से गुजरे तो मलिक तिकिश उस वक्त बल्ख में था। उसने सुल्तान मलिक शाह की आमद की खबर सुनकर फौरन सुल्तान के दरबार में हाजिरी दी और अपनी अतात का इजहार किया। सुल्तान मलिक शाह ने मलिक तिकिश को खलत से नवाजा और उसे बल्ख का गवर्नर बना दिया। उसके बाद 1081 में सुल्तान मलिक शाह से एक ऐसी गलती हुई जिसने मलिक तिकिश को बगावत का मौका फराहम किया। नाज़रीन, वो गलती ये थी कि सुल्तान मलिक शाह ने अपनी फौज से 7000 ऐसे सल्जोकी सिपाहियों को निकालने का हुक्म दिया जो आर्मीनिया के बाशिंदे थे। सुल्तान का मकसद ये था कि फौज के अखराजात कम किए जाएं। हालांकि उस वक्त निजामुल मुल्क ने बादशाह को समझाया कि अगर इन सिपाहियों को निकाल दिया गया और उन्होंने कोई गलत रास्ता इख्तियार कर लिया तो जितने अखराजात अब उनकी तनख्वाहों पर खर्च हो रहे हैं, इससे ज्यादा अखराजात उनकी बगावत पर खर्च हो जाएंगे। मगर सुल्तान मलिक शाह ने मानने से इनकार कर दिया और उन सिपाहियों को निकाल दिया और यूं वो सभी सिपाही मलिक तिकिश के पास जा पहुंचे और मलिक तिकिश ने उन्हें खुशामदीद कहकर अपने साथ मिला लिया और उनकी वजह से अपनी फौजी ताकत में इजाफा कर लिया और उसके बाद बगावत के लिए मुनासिब वक्त का इंतजार करने लगा। ऐसे में ख्वाजा निजामुल मुल्क ने जिस बात से खबरदार किया था वो बात सच साबित हुई और मलिक तिकिश सल्जोकी सुल्तान बनने का ख्वाब देखने लगा। इसकी तकमील के लिए उसने मरबारूत, बरूए शाह, जिंदान और तरमिज के शहर पर कब्जा कर लिया और उसके बाद निशापुर की तरफ बढ़ने लगा। जब सुल्तान मलिक शाह को मलिक तिकिश की बगावत की खबर मिली तो सिपाहियों को निकालने के फैसले पर सुल्तान मलिक शाह को अफसोस हुआ, मगर इसके साथ साथ उन्होंने अमली कदम उठाते हुए मलिक तिकिश से पहले ही निशापुर पहुंचकर उस पर कब्जा कर लिया। ये खबर सुनकर मलिक तिकिश तिरमिज में ठहर गया और मलिक शाह ने 1082 में उसका मुहासरा कर लिया। ऐसे में हर तरफ से मायूस होकर मलिक तिकिश ने सुल्तान मलिक शाह के कैदी रिहा कर दिए और सुल्तान से मुआफी की दरख्वास्त की। नाजरीन, मलिक तिकिश की जानिब से मुआफी की दरख्वास्त ऐसे वाक़े के बाद दी गई जो उसकी फौज में हुआ और वो वाक़या ये था कि मलिक तिकिश की फौज ने मलिक शाह के मुहासरे की जब खबर सुनी तो अपना ज़ाती सामान, माले गनीमत और सप्लाई पहाड़ों पर छुपा दी, जिसकी मलिक शाह की फौज को खबर पहुंच गई और उन्होंने इस सामान पर कब्जा कर लिया। इस पर मलिक तिकिश की फौज में अफरा तफरी फैल गई और फौज ने मलिक तिकिश को सुल्तान मलिक शाह से मुआफ़ी मांगने पर मजबूर कर दिया और सुल्तान मलिक शाह, जो कि अपनी नरम दिली की वजह से बहुत मशहूर थे, उन्होंने अपनी इसी नरम दिली को सामने रखते हुए मलिक तिकिश को चंद शराइत के साथ माफ कर दिया। सुल्तान मलिक शाह के इस नरम रवैये से मलिक तिकिश ने फायदा उठाया और चंद साल बाद फिर से बगावत कर डाली। नाजरीन, पहली बार सुल्तान के साथ सुलहनामा करने का मलिक तिकिश का मकसद ये था कि दोबारा बगावत करने की तैयारी के लिए कुछ और वक्त मिल जाए और फौज का प्रेशर भी कम हो जाए, जो कि उस वक्त शदीद तरीन था। इसलिए फिर से मलिक तिकिश ने बगावत का अलम बुलंद कर दिया और सुल्तान मलिक शाह जब 1084 में
جب موصل میں تھے اور جنگی محاذ میں مصروف تھے، تب ملک تکش نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا اور مروا رود کے شہر میں خوب لوٹ مار کی۔ اس کے بعد ملک تکش نے مروشیا جندان میں داخلے کی کوشش کی تو مسلمان آبادی نے داخل نہ ہونے دیا۔ ایسی صورتحال میں ملک تکش نے شہر میں قتل و غارت اور لوٹ مار کی انتہا کر ڈالی۔ اس کے بعد ملک تکش نے سیراز قلعے کا رخ کیا، جہاں کا حکمران مسعود بن یاہیز ایک مضبوط اور ذہین ترکمان تھا اور اپنے قلعے کی حفاظت میں چوکس تھا، اور وہ ملک تکش کی راہ میں کھڑا ہو گیا اور قلعہ اس کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا۔ اس پر ملک تکش نے سیراز قلعے کا محاصرہ کر لیا، اور جب قلعہ فتح ہونے ہی والا تھا تب ایک ایسا واقعہ ہوا جس سے تمام تر ارادے پلٹ کر رہ گئے۔ اس علاقے میں نظام الملک نے اپنے دو خاص آدمی تعینات کر رکھے تھے۔ ان میں سے ایک کا نام ابو الفتح الطوسی تھا اور دوسرے کا نام خراسان آبدی ابو علی تھا۔ ان دونوں نے مل کر سیراز کا قلعہ ملک تکش کے ہاتھوں میں جانے سے بچانے کے لیے ایک منصوبہ بنا رکھا تھا، اور وہ منصوبہ یہ تھا کہ انہوں نے نظام الملک کے انداز میں ایک خط مسعود بن یاہیز کو لکھا، جس میں کہا گیا تھا کہ میں یعنی نظام الملک یہ خط رے سے لکھ رہا ہوں، ہم کل تک پہنچ جائیں گے، قلعے کی حفاظت کرو، اور کل ہم اچانک رات کو حملہ کر دیں گے۔ اور پھر ایک جاسوس کو یہ خط ملک تکش تک پہنچانے کے لیے بھیجا گیا۔ اس جاسوس نے کچھ ایسا کیا کہ ملک تکش کے جاسوسوں کی نظر میں آ گیا اور اسے ملک تکش کے پاس لے جا کر شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جس پر اس جاسوس نے وہ خط ملک تکش کو دے دیا، اور یوں اس نے اپنا کام پورا کیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہ ملک شاہ رے سے اپنی فوج کے ساتھ روانہ ہو چکے ہیں۔ اس پر ملک تکش سخت خوفزدہ ہوا اور فوراً محاصرہ اٹھا کر پسپا ہو گیا۔ جاتے ہوئے ملک تکش اور اس کے سپاہی اپنے جانور، خیمے اور بہت سارا سامان ملک شاہ کے خوف سے فرار ہوتے وقت وہیں چھوڑ کر چلے گئے، مگر پیچھے سے سیراز قلعے کے مالک مسعود بن یاہیز نے ملک تکش پر حملہ کر کے اسے خاصا نقصان پہنچا دیا۔ اسی دوران سلطان ملک شاہ مختصر سے وقت میں پہلے رے اور پھر نیشاپور پہنچ چکے تھے، اور نیشاپور سلجوقی سلطنت کا دارالحکومت تھا، اور ملک شاہ کے ساتھ ان کے خاص کمانڈر ارتقبے، امیر بوزان، کورسک، کمچ اور ایاز شامل تھے۔ انہوں نے تکش کا پیچھا کر کے اسے گرفتار کیا اور ملک شاہ کے حضور پیش کر دیا گیا، مگر ملک شاہ نے اب بھی ملک تکش کے قتل کا حکم نہیں دیا، بلکہ تکش کی آنکھیں نکلوا کر اسے فیروز کوہ قلعے میں تاحیات نظر بندی کی سزا سنا دی، تاکہ ملک تکش آئندہ سلجوقی سلطنت کے لیے کوئی خطرہ نہ بن سکے۔ اور یوں سلطان ملک شاہ نے ایک بڑی مصیبت سے نجات پائی اور اپنے بیٹے احمد سنجر کو تکش کے علاقوں کا حاکم بنا دیا۔ مگر ناظرین، سلطان ملک شاہ کی وفات کے بعد جب برق یارق سلطان بنا تو ملک تکش کو بغداد لایا گیا، اور برق یارق تکش کے اندھے ہونے کے باوجود اس کی بغاوت کے ڈر سے اسے اپنے ساتھ رکھتا تھا۔ اور جب برق یارق کو معلوم ہوا کہ اس کے چچا ملک تکش اور اس کے دوسرے چچا تاج الدولہ تتش کے درمیان خطوط کا تبادلہ ہوا ہے، تو اس نے اپریل 1094 میں ملک تکش کو گلا گھونٹ کر مروا دیا، اور یوں سلجوقی سلطنت کو ایک بہت بڑے فتنے سے نجات مل گئی۔ ناظرین، ملک تکش کی تاریخ ہمیں یہ بتانے پر مجبور کرتی ہے کہ سلجوقی سلطنت کے خاتمے کی سب سے بڑی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ سلجوقی شاہی خاندان خود ہی تھا، جن کی آپس میں لڑائی، اقتدار کی ہوس اور خون ریزی نے سلجوقی سلطنت کے اقتدار کو ختم کر دیا۔ ناظرین، امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی اور اس ویڈیو سے آپ کو بہت سی معلومات ملی ہوں گی، مگر جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل ٹویٹ میکس کو سبسکرائب ضرور کر لیں، کیونکہ ہم ایسی معلوماتی ویڈیوز ہمیشہ لاتے رہیں گے۔